बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हम पर्सनैलिटी की मुख्तलिफ अक़साम पे बात कर रहे हैं। पिछले वीलॉग में हमने ENFP पर्सनैलिटी पे बात की थी कि ENFP पर्सनैलिटी क्या होती है। आज हम उसके बाद नेक्स्ट टाइप है ISTJ, इस पे बात करेंगे कि ISTJ पर्सनैलिटी क्या होती है, इसके क्या क्या स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स होते हैं, स्ट्रेंथ्स होते हैं, इसकी क्या क्या वीकनेसेस होती हैं, ये ज़िंदगी में कौन सा रोल सबसे अच्छा अदा कर सकते हैं। और ISTJ की हामिल जो मशहूर शख्सियात थी, उनमें से हम किसी एक शख्सियत का जिक्र करेंगे। जिस तरह के मैंने कहा कि आज की डिस्कशन होगी हमारी ISTJ पर्सनैलिटी के बारे में। अब तक आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि मैं तमाम ये पर्सनैलिटी की वीलॉग्स को जब शुरू करता हूँ तो ये एक दो पिक्चर्स मैं आपके सामने रखता हूँ और इसी की बुनियाद पे हम अपनी डिस्कशन आगे जारी रखते हैं। इसका मकसद ये होता है कि आप जो हमारा एक थीम है, उस थीम के मुताबिक आप हमारे साथ और मेरे साथ जुड़े रहें। तो ISTJ पर्सनैलिटी से मुराद ये है, ये जो हमारी की है कि एनर्जी, ये लोग ये पर्सनैलिटी के हमें लोग इंट्रोवर्जन से लेते हैं, यानी ये उनमें अंदर से ही मोटिवेशन आती है, ये बाहर से मोटिवेशन को इंतज़ार नहीं करते। इनकी इंफॉर्मेशन में इनकी प्रेफरेंस होती है सेंसिंग को, डिसीजन में उनकी प्रेफरेंस होती है थिंकिंग को, और लाइफ स्टाइल में इनकी प्रेफरेंस होती है जजिंग को। तो ये जो कलर कोडिंग है, ये अगर यहाँ पे ब्लैक पर्सनैलिटी है तो यहाँ पे मैं ब्लैक लगाता हूँ, ये जो एनर्जी को ब्लू किया है तो यहाँ भी ब्लू किया है, इसके बाद इंफॉर्मेशन को मैंने ग्रीन किया है, डिसीजंस को येलो किया है, और ये ब्राउन को मैंने लाइफ स्टाइल दिया है। तो यही थीम, यही कलर स्कीम में पूरे पहले ही वीडियो से मैं आप लोगों के साथ चलाता आ रहा हूँ। मकसद ये है कि आपको एक कॉन्सेप्ट बन जाए। तो ISTJ से मुराद हुआ इंट्रोवर्जन और सेंसिंग, T से मुराद हुआ थिंकिंग, और J से मुराद हुआ जजिंग। तो ये इन हरूफ के पहले जो अल्फ़ाबेट्स हैं उनसे मिलकर ISTJ पर्सनैलिटी बन जाती है। ये भी मैं आप लोगों को ये हर वीलॉग में बताता हूँ, और ये वही सेम कलर स्कीम के ऐसे लोगों की जो एनर्जी होती है वो इंट्रोवर्जन से लेते हैं, और इनकी जो इंफॉर्मेशन के लिए वो सेंसिंग पे प्रेफरेंस उनकी होती है, डिसीजंस के लिए थिंकिंग पे प्रेफरेंस होती है। थिंकिंग मतलब है कि वो सोचते हैं, सोच के वो डिसीजन लेते हैं, और जजिंग में वो उनकी लाइफ स्टाइल एक जजिंग में होती है, जो उनको जिस तरह वो जिस चीज़ों को जज करते हैं उसी तरह वो आगे लेके चलते हैं। तो ये भी मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा, ऑलरेडी मैं वही कलर स्कीम और ये मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ कि इनकी एनर्जी प्रेफरेंस जो होती है वो इंट्रोवर्जन होती है, इसलिए ये मैंने हाईलाइट किया है। ग्रीन हाईलाइट, ग्रीन इंफॉर्मेशन के लिए आता है तो वो सेंसिंग इनकी है। इसी तरह डिसीजन के लिए येलो होता है तो वो उनकी प्रेफरेंस थिंकिंग होती है, और इसी तरह वो ब्राउन, वो गोल्डनिश कलर होता है अपनी लाइफ स्टाइल के लिए, तो उनकी होती है प्रेफरेंस जजिंग के लिए है। तो ISTJ पर्सनैलिटी के जो हामिल लोग होते हैं, दे टेंड टू बी मोर क्वाइट एंड सीरियस, यानी वो क्योंकि ये इंट्रोवर्जन होती हैं, उनकी मोटिवेशन अंदर से आती है, तो ये हमेशा खामोश तबा और सीरियस या बहुत ज़्यादा मिलने जुलने वाले नहीं। तो ये उस टाइप पर्सनैलिटी के हामिल लोग होते हैं। रियलिस्टिक, जो तखय्युल में नहीं रहते, रिस्पॉन्सिबल, जिम्मेदार एंड प्रैक्टिकल, और वो कुछ करना चाहते हैं, वो सिर्फ बातें नहीं करते हैं, वो अमल करते हैं और अमल करने के बारे में सोचते हैं। अर्न्स सक्सेस बाय बीइंग डिपेंडेबल एंड थॉरो, इसलिए लोग इसकी इज्जत भी करते हैं, उनको कामयाबियां भी मिलती हैं कि ये इन पे आप इतमाद कर सकते हैं, डिपेंडेबल होते हैं, और ये तारो मुकम्मल तो काम करते हैं, दरमियान में काम को छोड़ते नहीं हैं। दे इंजॉयज ऑर्डर इन ऑर्गेनाइजेशन, वो एक सिस्टम के तहत पे चलते हैं, वो एक ऑर्डर के तौर पर चलते हैं, वो एक ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर चलते हैं। These individuals tend to be serious, matter of fact and reserved, कि वो ज़रा अपने दुनिया में रहते हैं, उनकी अपनी दुनिया होती है, वो बहुत ज़्यादा घुल मिलते नहीं हैं अपने टीम के साथ या बाकी लोगों के साथ।
They appreciate order and organization and pay a great deal of attention to detail. یعنی یہ ایک سسٹم کے طور پہ چلتے ہیں، وہ جو اسٹیپ بائی اسٹیپ ہوتا ہے، وہ جو رولز بولتے ہیں ان کو یہ بہت آنیسٹلی، بہت ایمانداری کے ساتھ فالو کرتے ہیں. They like to plan things out in advance and place an emphasis on tradition and law. یعنی یہ چیزوں کو پہلے سے پلان کر لیتے ہیں، ہم نے کیا کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے، حالات کیا بولتے ہیں، شرائط کیا ہیں، کیا کنڈیشنز میں ہم نے کرنا ہے، تو ان تمام چیزوں کو سوچتے ہیں اور اس کے لیے یہ پلان کرتے ہیں. They are responsible and realistic and can be described as dependable and trustworthy. میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ یہ ذمہ دار شخصیت رکھتے ہیں، یہ حقیقت پسندانہ ہوتے ہیں اور لوگ اس پہ اعتماد بھی کرتے ہیں. ان کو انسپیکٹر یا لوجسٹیشنز بھی کہا جاتا ہے. یعنی وہ صحیح جس طرح کی ایک انسپیکٹر ہوتا ہے یا وہ جو لاجکس منطقی انداز پہ چلنے والا بندہ ہوتا ہے، ان کو عموماً یہ بھی کہا جاتا ہے. The ISTJ is the third most common personality type overall and the most common type among men. یعنی یہ جتنی بھی پرسنالٹیز ہیں 16 اقسام کی، تو اگر ہم اس کے پاپولیشن میں ڈسٹریبیوشن لے لیں تو تیسری جو سب سے عام پرسنالٹی ہے وہ ISTJ پرسنالٹی ہے، اور یہ کہ یہ مردوں میں بہت زیادہ ہوتا ہے. 12% of the general population, 16% men and 7% women. یعنی یہ مرد عموماً چانس ہوتا ہے کہ مرد زیادہ ISTJ پرسنالٹی والے ہوتے ہیں بنسبت عورتوں کے. اگر ہم ان کے دیکھیں اسٹرینتھس اینڈ ویکنیسز، تو ISTJ پرسنالٹی کے جو اسٹرینتھس ہیں، جو ان کی پاور ہے، جو ان کی طاقت ہے، وہ ہے کہ پروڈکٹیو، یہ بہت پروڈکٹیو ہوتے ہیں، بہت کام نکال دیتے ہیں. ویل آرگنائزڈ، بہت ہی آرگنائزڈ. لاجیکل، جو لاجک بولتی ہے، جو منطق بولتی ہے، جو اصول بولتا ہے، جو لا بولتا ہے، وہی کرتے ہیں. اینڈ آنیسٹ. ویکنیسز، ریجڈ، بڑے سخت رہتے ہیں، یہ کوئی ریلیکس نہیں ہوتے، فلیکس نہیں ہوتے، وہ ڈیویٹ نہیں کرتے. ججمنٹل، وہ جو پہلے سے وہ فیصلہ کر لیتے ہیں، وہ اسی کے مطابق جاتے ہیں، کسی کے بارے میں اس نے فیصلہ کیا اسی کو ہی رکھتے ہیں. انسینسٹیو، یہ پرواہ نہیں کرتے کہ میرے سامنے ادھر ادھر کوئی کیا سوچے گا، بس وہ اپنا جو اصول بولتے ہیں اسی پہ چلتے ہیں. اینڈ اسٹبن. تو یہ ان کی ویکنیسز اینڈ اسٹرینتھ پوائنٹس ہیں. اب اگر دیکھتے ہیں کہ جو مشہور شخصیات تھیں، اس میں سے کوئین ایلزابتھ دوم، اس کی جو پرسنالٹی تھی وہ ISTJ پرسنالٹی کی حامل وہ خاتون تھی. تو ناظرین، آج کے اس ویلاگ میں ہم نے یہ ڈسکس کیا کہ ISTJ پرسنالٹی کی اسٹرینتھس کیا ہیں، اس کے ویکنیسز کیا ہیں. اگر آپ کی پرسنالٹی ISTJ ہے اور آپ کو لگتی ہے کہ آپ ISTJ پرسنالٹی ہے، تو آپ اپنے اسٹرینتھس کو پہچانیں، آپ اپنی ویکنیسز کو پہچانیں اور کوشش کریں کہ آپ اپنے اسٹرینتھس کو مزید اسٹرانگ کریں، اور اپنے ویکنیسز کو اگر آپ اوور کم کر سکتے ہیں تو کریں. کیونکہ پرسنالٹی کی جو یہ ڈائکاٹمیز میں جو پریفرنسز ہوتی ہیں، یہ ہمیشہ نہیں ہوتی، یہ اسٹرانگ نہیں ہوتی. یہ ایسا نہیں کہ آپ چینج نہیں کر سکتے، آپ چینج کر سکتے ہیں. یہ نہیں کہ آپ کی یہ پرسنالٹی خراب ہے، لیکن اگر آپ کے ٹیم میں، آپ کی فیملی میں، آپ کے گروپ میں آپ کی پرسنالٹی ذرا مل نہیں رہی ہے، ان کے ساتھ میچ نہیں کر رہی ہے، تو آپ اپنی پرسنالٹی پہ کام کر سکتے ہیں یا اپنے کولیگز کے پرسنالٹی پہ کام کر سکتے ہیں. یہاں پہ اینڈ کروں گا. انشاءاللہ اگلی ویلاگ میں ہم اس کے بعد نیکسٹ پرسنالٹی پہ بات کریں گے. تب تک میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.